बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के मुल्क दुश्मन अज़ाइम सामने आना शुरू हो गए हैं। पिछले दिनों पे दर पे कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं जिनसे ये लगता है कि खान साहब को इस ना मुल्क की फ़िक्र है, ना इस मुल्क की मईशत की फ़िक्र है, ना इस मुल्क की सलामती की फ़िक्र है, ना मुल्क के वक़ार की फ़िक्र है। जिले में जलसा था, वहाँ उन्होंने जनाब कहा कि मैंने तो ये जलसे जुलूस जो जारी रखने हैं, सैलाब आए कुछ भी हो, यानी वो लातल्लक है, उनको कोई फ़िक्र नहीं है कि मुल्क में तबाही आई हुई है। और लेकिन वो अपने कामों में लगे हुए हैं, अपनी सियासी दुकानदारी चमका रहे हैं और वो कैटवॉक करते हैं, जो कल मैंने ज़िक्र किया था। और फिर वो कोई बिटवीन द लाइन ऐसी बातें भी करते हैं बैनल सतूर कि लग रहा है कि वो अब एनआरओ मांगना शुरू हो गए हैं इस हुकूमत से कि मुझे भी एनआरओ चाहिए। इस तरह की बातें ये हम आगे जाके व्लॉग में इनकी तफसीलात जो हैं वो बयान करेंगे। और दूसरी खबर ये है कि जस्टिस रिटायर्ड क्लेरमा रमदे आज लंदन रवाना हो गए। शरीफ फैमिली के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। यहाँ कुछ बातें हो रही हैं कि शायद वो नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। नवाज शरीफ ने बुलाया उन्हें, कुछ मशवरे लेने हैं, कुछ मशवरे करने हैं, क्योंकि वो ज़ाहिर जस्टिस क्लेरमा रमदे से ज़्यादा जो फौजदारी कवानीन है, ख़ास तौर पर उनको समझने वाला कोई पाकिस्तान में उनके पाए का कोई कानूनदान नहीं है। तो वो वहाँ क्या करने गए हैं? क्या वाक़ईतन उनको मुलाकात होगी नवाज शरीफ के साथ? कुछ तय करेंगे मुस्तकबिल की कानूनी पेचीदगियों को हल करने के मामलात, या फिर कोई और मामला है? और ये भी खबर है कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने इमरान खान की बात मानने से इनकार कर दिया है। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। हर बंदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ भागता है, ज़मानत करवानी हो या किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई करवानी हो, स्टे लेना हो या स्टे तड़वाना हो। तो अब जनाब वहाँ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है ज़फ़र अली शाह साहब ने दायर की हुई है, वो जनाब समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। इतला ये है कि पीर के रोज़ उसकी समाअत होगी। और वो जनाब वो दरख्वास्त है क्या असल में? वो कह रहे हैं जनाब कि इन्होंने 2019 में लाहौर हाई कोर्ट में ये यकीन दहानी करवाई थी शहबाज शरीफ ने और नवाज शरीफ ने, दोनों ने, कि जनाब वो मैं वापस आऊँगा। और शहबाज शरीफ ने कहा जनाब मैं ज़मानत दी थी उनकी अपने भाई की, कि जनाब गारंटी दी थी कि मैं इनको वापस लेकर आऊँगा, लेकिन ये वादा पूरा नहीं किया दोनों ने। तो इसलिए तौहीन अदालत की कार्रवाई अमल में लाई जाए। अब इस केस की क्या मुस्तकबिल क्या हो सकता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में? मामला ये है कि 16 नवंबर 2019 को लाहौर हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस अली बाकर नकवी और मिस्टर जस्टिस सरदार अहमद नईम पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाज़त दी थी। लेकिन साथ ही उन्होंने उनसे ये यकीन दहानी ली थी, तहरीरी यकीन दहानी, कि मैं वापस आ जाऊँगा। और शहबाज शरीफ ने ये कहा था कि मैं अपने भाई को फैसिलिटेट करूँगा वापस लाने के लिए। लेकिन ये हुक्म जो था, अदालती हुक्म, मशरूत था उनकी सेहतमंदी के साथ, कि उन्होंने ये कहा कि सेहतमंद होते ही वापस आ जाऊँगा। वो तो ये रिपोर्ट्स, अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स भेजते हैं, वहाँ तो डॉक्टर कहते हैं जनाब आप सफ़र नहीं कर सकते, फ़ज़ाई सफ़र करने की पोजीशन में नहीं है। अच्छा, और फिर दूसरी बात जो इसमें अहम बात ये है कि ये लाहौर हाई कोर्ट का हतमी फ़ैसला नहीं था। ये अबूरी हुक्म था जिसमें सिर्फ उन्हें बाहर जाने की इजाज़त दी गई थी। इसमें और भी बहुत सारे मामलात थे। ईसीएल वाला मामला था, और वो जो उनको कह दिया था ज़मानत के तौर पे मांग रहे थे सरकार वाले, वो इमरान की हुकूमत, कि इतने पैसे आप जमा करवा दें तो चले जाएँ बाहर। वो सारी चीज़ों का भी फ़ैसला होना बाकी है। ये केस पेंडिंग है लाहौर हाई कोर्ट में, ये निपटाया नहीं गया। तो अब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अगर चले गए हैं ज़फ़र अली शाह साहब ये मौक़िफ़ लेके, ये नुक्ता लेके, तो वहाँ वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह सकती है कि भाई असल में ये मामला है, यकीन दहानी तो करवाई थी उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट को, तो आप कैसे, आप किधर आ गए? तो अगर आपको इतना ही है मामला, शौक़ है कार्रवाई करवाने का तौहीन अदालत की, तो फिर आप लाहौर हाई कोर्ट जाएँ, वहाँ जाके बात करें। और फिर ये भी देखना है कि जनाब वो उन्होंने अपनी जो यकीन दहानी है उससे रूगर्दानी कर रहे हैं, अपने वादे से फिर रहे हैं, या फिर वाक़ईतन वो बीमार है। रिपोर्टें शिपोर्टें तो आ रही हैं, और फिर उन्होंने ये भी हुक्म दिया होगा कि जनाब पाकिस्तान की जो एम्बेसी है, हाई कमीशन है, वो अपना नुमाइंदा भेज के चेक कर सकता है। ये नुमाइंदे शुमाइंदे जाते नहीं हैं,
वैसे ही कह रहे हैं वो यहाँ बैठ के जनाब वो ठीक हो गए, फिट है। बहरहाल, और दूसरा एक लार्जर बेंच बन गया है उनकी, यानी कि 5 रुकनी फुल बेंच बन गया है, जो इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जा रही है। उसकी सरबराही खुद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस अतर मनीला करेंगे। वो 31 अगस्त तक इंतज़ार करना पड़ेगा कि अदालत का मूड क्या है। पिछली पेशी पे जो अदालत ने शोकॉज नोटिस जारी किया था, उस वक्त तक जो 3 रुकनी बेंच था, अब 5 रुकनी हो गया। उस वक्त तक तो यही लग रहा था, शोकॉज नोटिस जारी करने का मतलब यही है कि बादी नज़र में इमरान खान ने अदालत की तौहीन की है, इर्तिकाब किया है तौहीन अदालत का, इसलिए कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है। वो शोकॉज नोटिस वगैरह में और भी तहरीरी जो शोकॉज नोटिस है जारी किया गया उनको, वो सारी चीज़ें उनमें वजाहत के साथ बयान कर दी गई हैं कि कैसे इमरान खान तौहीन अदालत के ज़ुमरा में आते हैं। जो उनका इकदाम था, जो धमकी दी थी उन्होंने एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी को। अच्छा, अब जनाब आते हैं खलील रहमान रमदे साहब। ये दरअसल जो जस्टिस खलील रहमान रमदे की फैमिली है, यानी चौधरी फारूक की फैमिली, जो अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान रहे हैं नवाज शरीफ के एतबार में, तो उनकी और शरीफ फैमिली की बहुत कुर्बत है। जस्टिस खलील रहमान रमदे के बड़े भाई चौधरी फारूक जो अटॉर्नी जनरल थे मरहूम, उनके साहबजादे रज़ा फारूक को उन्होंने शहबाज शरीफ के दौर में, अभी आखिरी जब उनका दौर था, तो उन्होंने उनको एडवोकेट जनरल लगाया, हालांकि उनकी उम्र भी कम थी। फिर जो रमदे साहब के साहबजादे हैं मुस्तफ़ा रमदे, उनको एडवोकेट जनरल लगाया गया इनके दौर में। मुस्तफ़ा रमदे और शहबाज शरीफ की जो कुर्बत है वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। और रमदे साहब एक दबंग जज रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट के और फिर सुप्रीम कोर्ट में, और इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी वाले केस में उन्होंने जिस तरह फुल कोर्ट ही कह लें उसको, 14 रुकनी बेंच था शायद, उसकी सरबराही की थी और उन्हें बहाल किया था, और फिर मुशर्रफ के सामने जैसे डटे रहे थे। और फौजदारी कानून उनसे बेहतर जानने वाला कम अज़ कम इस मुल्क में मेरी नज़र से कोई कानूनदान नहीं गुजरा। आइन और दीगर कवानीन ज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं, उन पर भी बड़ी दस्तरस्त है उनको। तो ख्याल ये किया जा रहा है कि जनाब वो वहाँ गए हैं तो शायद उनकी नवाज शरीफ के साथ मुलाकात होगी। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ ने ही उन्हें कहा है कि जनाब आएँ, कुछ आपके साथ मशवरे करने हैं। पहले भी मुशावरतों में कोई हर्ज नहीं है इसमें, वो चैम्बर प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनका लॉ चैम्बर है और पाकिस्तान के बड़े लॉ चैम्बर्स में से एक है। तो वो अगर कानूनी मशवरा कोई मांगते हैं नवाज शरीफ, तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। लेकिन मेरी इतला ये है, मेरी इतला क्या, मेरी जब ये इतला मिली मुझे, तो मैंने रब्ता किया मिस्टर जस्टिस खलील रहमान रमदे साहब से कि जनाब सुना है कि आप वहाँ मुलाकात के लिए जा रहे हैं। तो वो पहले तो कोई 30-35 सेकेंड वो कहका लगाया, उन्हें हंसे। उन्होंने कहा यार तुसी जेडे साफी हो ना एमी, वो ठीक है तलक होना होर चीज़ आ फैमिलियां दे आपस में, लेकिन मैं तो और काम जा रहा हूँ। उन्होंने मुझे ये बताया कि कोई उनके साथ मुलाकात तय नहीं है, कोई शेड्यूल नहीं है इस हवाले से तय। और लेकिन ये मेरा अपना ये ख्याल है कि जब नवाज शरीफ को पता चलेगा कि खलील रहमान रमदे लंदन में हैं, तो मे भी वो ख़ुद पैगाम भेजें कि आओ यार चाय का कप पिए, और चाय के कप में बहुत सारी बातें भी हो जाती हैं। वो दरअसल गए हैं कि उनकी नवासी और चौधरी फारूक साहब के जो पोता है रज़ा फारूक मरहूम का बेटा, वो उन्हें कोई डिग्रियाँ शिग्रियाँ वहाँ उन्होंने की हैं, तो वो कन्वोकेशन है। वो कन्वोकेशन में शिरकत करने के लिए खलील रहमान रमदे साहब जो हैं वो लंदन रवाना हुए हैं। बहरहाल, लेकिन ये उन्होंने नहीं कहा, वो ये कहते नहीं कोई मुलाकात तय नहीं है और कोई मुलाकात नहीं होनी, उन्होंने ये कहा है। तो लेकिन मुझे एम ये होता है, एक हंच होता है कि अगर नवाज शरीफ साहब को वहाँ ये खबर मिलती है, ज़ाहिर मिल ही जाएगी किसी न किसी तरीके से नाल, फिर वो चाय के कप पे उन्हें इनवाइट कर सकते हैं कि और जनाब चाय चाय पिए, और अगर मशवरा देंगे। यार ये जो है ना लोग जस्टिस खलील रहमान रमदे जैसे लोग, ये वो चलाकियाँ तो आती नहीं इनको। जैसे वो है ना PTI वाले बाबर अवान साहब और फवाद चौधरी साहब और कुछ और, कि ये चलाकी कर लें, ये चलाकी कर लें, यानी कानून के दायरे के अंदर रह के घूमन घेरियाँ देना, वो काम है सीधा सीधा मशवरा देने लोगों का। एक कह आजा आके गिरफ्तारी दे दे, तेरा केस क्लियर ठीक आ, ते अदालत फाइट कर। वो ये ऐसा मशवरा नहीं देंगे कि जनाब हुकूमत ये करे, सदर को कहे कि जनाब इसकी सज़ा माफ़ कर दी जाए या मुअत्तल कर दी जाए, जैसे जरदारी साहब के दौर में
جو رحمان ملک صاحب ہے، جب انہیں سزا ہوئی تھی تو انہوں نے معطل کر دی تھی، لیکن بعد میں خیر ان کی جو اپیل ہے وہ ایکسیپٹ ہو گئی تھی، لیکن صدر نے اپنا اختیار استعمال کیا تھا تو یہاں استعمال کر لیں. لیکن میرا نہیں خیال کہ خلیل رحمان رمدے جیسے جو لوگ ہیں قانون اور آئین کے ادھر ادھر، وہ چلاکی اس کو اور بھی چلاکیاں کچھ کہتے ہیں، وہ ایسا مشورہ نہیں دے سکتے جیسے بظاہر فوری ان کو کوئی نواز شریف کو ریلیف مل سکے. بہرحال وہ کہہ رہے ہیں جناب میں تو اپنے ان بچوں کے کنووکیشن میں جا رہا ہوں. اچھا اب آتے ہیں جناب جو میں ذکر کر رہا ہوں عمران خان کا. عمران خان کی جو نحوست ہے نا، میں معافی چاہتا ہوں، میں یہ نحوست کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، یہ پاکستان پہ چھائی ہوئی ہے بڑی بری طرح. یہ 2014 میں جب دھرنے دیے تھے نا 126 دن، اس وقت اس ملک کا جو نقصان، جو معیشت کو نقصان پہنچا تھا پاکستان کی، یہ خان صاحب ابھی تک ادھر ہی جا رہے ہیں. اور خان صاحب کے اب 3 پونے 4 سال جو انہوں نے حکومت کی ہے، کوئی ایک اچھا کام، کوئی ایک مثبت چیز آپ دکھا دیں، کوئی اتحاد، قومی یکجہتی کی بات ان کے منہ سے کبھی آپ نے سنی ہو؟ چور چور کرتے آئے تھے، خود چور چور کا ان کے خلاف نعرہ لگا، خود ان کی چوریاں پکڑی جا رہی ہیں، اور اپنی چوریاں بچانے کے لیے یہ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ فرح گوگی کو جب اینٹی کرپشن پنجاب نے بلایا، انکوائری شروع ہوئی، حکومت آئی پرویز الہی کی، پرویز الہی صاحب نے فوری طور پہ جو ڈی جی تھے اینٹی کرپشن کے وہ چینج کیے اور انہوں نے اب کلین چٹ دے دی ہے. فرح گوگی صاحبوں کو نہیں یہ خلاف ہمیں جھوٹے مقدمات سی، کوئی گل ہی نہیں ہوتا، ہمیں کمپلینٹ ہی غلط سی، گڑبڑ سی، جو بھی انہوں نے کہا ہے. اب خان صاحب کی جو نحوست کی میں بات کر رہا ہوں، خان صاحب وہاں خطاب فرما رہے تھے جہلم میں، تو انہوں نے وہاں یہ کہا کہ جناب ہم نے اگر کے پی میں ڈیم بنے ہوتے، ملک میں ڈیم بنے ہوتے تو اس پانی کا نقصان نہ ہوتا، یہ زحمت کی بجائے رحمت بن جاتا، اس طرح کی تقریر. اور وہیں جب وہ تقریر کر رہے تھے انہوں نے کہا جناب توسا عثمان بزدار نے بند بنایا، توسا بچ گیا ہوا ہے، نوشیرہ کے ارد گرد ہم نے کے پی حکومت نے بند بنوایا، نوشیرہ بچا ہوا ہے. جب وہ یہ فرما رہے تھے، لائیو تو نہیں آ رہا تھا لیکن یوٹیوب پہ وہ چل رہا تھا، جب سوشل میڈیا پہ مختلف جگہوں پہ ان کا خطاب جو ہے وہ دکھایا جا رہا تھا، تو اسی وقت ٹی وی پہ یہ خبر چل رہی تھی کہ جو دریائے کابل پہ تو نوشیرہ کے قریب بند ہے، پشتہ ہے، وہ ٹوٹ گیا ہے، اور نوشیرہ میں جو اونچے درجے کا سیلاب آ گیا ہے. یہ میں ویسے بات کر رہا ہوں، نحوست کی بات کر رہا ہوں. میں تو ان کو بہت عرصے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب کے عزائم جو ہیں کچھ اور ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں. جو بھی بندہ حکومت میں آتا ہے اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے امن ہو، یکجہتی ہو، مل بیٹھ کر حکومت کی جائے، ملک کا فائدہ ہو. یہ نہیں ہوتا کہ جناب باقی سارے مر جان تو میں کلا زندہ رہا، باقی ساری سیاسی جماعتیں جہاں وہ فوت ہو جان کہ پی ٹی آئی اور ہیڈ کے طور پہ میں اس ملک کو گمراہ نہیں کرا. یہی فسطائیت ہے، ہٹلر ایسے ہی تھا نا، یہی باتیں تھیں نا. اور خان صاحب ابھی تک اس بات سے بات نہیں آ رہے، اسی طرح لگے ہوئے ہیں. جو جیل میں ان کا جلسہ تھا وہاں ان کی خاتون ہے رکن اسمبلی کنول شوذب، انہوں نے خطاب میں فرمایا وہی بات جو 2014 میں خان صاحب نے کہا تھا کہ بجلی کے بل جمع نہیں کروانے، سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کیا تھا، اور جو بیرون ملک پاکستانی ہیں انہیں کہا تھا کہ جناب آپ نے بینکوں کے ذریعے پیسہ نہیں بھیجنا، ہنڈی کے ذریعے پیسہ بھیجنا ہے. یاد ہے آپ کو؟ تاکہ اس حکومت کا کوئی فائدہ نہ ہو جائے، اس ملک کا کوئی فائدہ نہ ہو جائے. تو پیسے تو ظاہر ہے باہر جو لوگ بیٹھے انہوں نے بھیجنے. اب کنول شوذب صاحبہ جو ہیں وہاں خطاب فرماتے ہوئے یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب سیلاب آ گیا ملک میں، اب یہ اپیلیں کر رہے ہیں جو ہمارے بیرون ملک پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ہرگز ان چوروں کو پیسہ نہ بھیجنا، کہ یہ تو آپ کا جو ووٹ کا حق تھا جو عمران خان نے بڑی مشکل سے قانون سازی کروائی تھی وہ ختم کر دیا انہوں نے. یعنی ان کو اکسا رہی ہیں کہ پاکستان میں تسی کوئی مدد نہیں کرنی تسی. اور دوسرے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب میں پرسوں سے شروع کروں گا فنڈ ریزنگ. وہ فنڈ ریزنگ کو خان صاحب کا کمال ہے کہ یہ جو ہے نا جو خیرات لے کے ادارے کام کر رہے ہوتے ہیں ان سے بھی پیسے نکلوا لیتے ہیں. آپ کو یاد ہی ہوگا فیصلی تھی
फैसल लीदी से 1 करोड़ रुपए इन्होंने इंट लिया था, लिया अभी 1 करोड़ रुपये एक, और 1 करोड़ रुपया दे के वो कहते हैं जनाब मुझे तो जानते ही नहीं थे, मुझे तो उन्होंने कहा ही नहीं कि मैं फैसल लीदी कौन है, मुझे पता नहीं कौन लेके गया था, और उन्होंने कहा कि 1 करोड़ दे दो, और बाद में उन्होंने कहा जनाब वो हमने इस मुल्क में काम भी तो करना है ना। ये फैसल लीदी साहब ने कहा था। ये खान साहब की जहनीत है, उनको कोई नहीं कि पैसा कहाँ से आया, हराम है, हलाल है, खैरात का है, सदक़े का है, ज़कात का है, लगता है नहीं लगता है, पकड़ लो, जेब भर लो, और आधे पैसे ऐसे करके साइड पे कर दो, आधे पैसे इधर, बाकी गिन लो भी। ये उसके कज़न ने बताया हुआ है, ये जो मैं बात कर रहा हूँ। खान साहब जब फंड रेजिंग करते हैं ना तो माजी में ऐसे ही करते रहे हैं। अच्छा, अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान के लिए इमदादी फ़ंड कायम करने जा रही है। बरतानिया ने पैसे देने का ऐलान किया है। सऊदी अरब ने 1 अरब की सरमायाकारी की हाल ही में इजाज़त दी है कि फौरी तौर पे 1 अरब पाकिस्तान को सरमायाकारी जहाँ पाकिस्तान में की जाए। कतर 3 अरब दे रहा है, UAE 2 अरब दे रहा है, और PTI वाले ये चाह रहे हैं कि IMF से भी पाकिस्तान को पैसा ना मिले ताकि हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा हो। जब अभी कतर के दौरा पर थे हमारे वज़ीर-ए-आज़म, तब इन्होंने ट्रेंड चलाए कि चोरों को पैसा नहीं देना, ताकि कतर का जो उनका दौरा है वो नाकाम हो जाए। आर्मी चीफ भी उनके साथ थे। अगर आर्मी चीफ उनके साथ थे तो फिर ज़ाहिर है यकीन दहानी है, ये वो सारा कुछ, तो फिर जो श्योरिटी वगैरह होती है वो तो कोई और अदारा देता है, क्योंकि यहाँ हुकूमतें तो हमेशा ऐसी हैं, आती हैं चली जाती हैं। एक अदारा है जो हमेशा कायम है और कायम रहता है, बरकरार रहता है। अच्छा, वो आपने सुना ही होगा फवाद चौधरी साहब का। अच्छा, फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे, अब जैसे जो मैं कह रहा हूँ ना, कमल शोज़ब की बात कर रहा हूँ। फवाद चौधरी साहब ने टीवी चैनल में बैठ के कहा, वो कामरान शाद साहब के प्रोग्राम में, कि जनाब इनको तो पता ही नहीं है कि IMF के साथ जो डील हो रही है, अगर KP और पंजाब उस डील से इनकार कर दे तो वो IMF जो है वो पैसे नहीं देगी। और फिर कल ही यानी 26 अगस्त को एक ख़त लिखते हैं KP के वज़ीर ख़जाना तैमूर झगड़ा साहब मिफ्ता इस्माइल को, वज़ीर ख़जाना को, और वो कहते हैं कि वो जुलाई में इनका कोई मफाहमती याददाश्त पे दस्तखत हुए थे कि ये पंजाब और KP और सूबे जो हैं ये सरप्लस देंगे, यानी कि कुछ पैसे बचा के वफाक को देंगे ताकि IMF के साथ जो मामलात हैं उनके जो किस्तें कुश्तें हैं उस हवाले से। उन्होंने झगड़ा साहब ने जो ख़त लिखा है उसमें फरमा रहे हैं कि जनाब वो सॉरी असी जी थोड़े गल की सी ना, असी वो सरप्लस नहीं दे सकते। वो वजह उन्होंने ये, अच्छा सलाब वाली बात टेलीफोन पे बताई है। मुफ्ती इस्माइल साहब कह रहे हैं, वो कह रहे हैं सलाब की वजह से हमने तो इधर उधर खर्च कर देने। उन ख़त में वो कह रहे हैं कि जनाब आपने जो वादे शादे हमारे साथ किए थे ना, फाटा का कोई इशू उठा दिया है, और कहते हैं कि 100 अरब जो है वो फाक की तरफ वाजिबुल अदा है, वो आपने देना है, तो अब हम नहीं देंगे आपको पैसे। वो तहरीरी तौर पे ये ख़त लिखते हैं, और इसका मतलब ये कि IMF के साथ वो डील करने से इनकारी। अब IMF 2 दिन बड़े अहम हैं। 29 अगस्त को ये उनका बोर्ड का इजलास है जिसमें 1 अरब 17 करोड़ डॉलर की मंजूरी मिलनी है। उससे 2 दिन पहले ये, और मुफ्ती इस्माइल साहब कह रहे हैं कि जनाब लास्ट वर्किंग डे यानी जुमे वाले दिन हमें वो खत भेज रहे हो। मैंने वो कहते फ़ोन किया, उसे कहा यार एक ही कर रहे हो तुम, ना करो। और फिर जो फवाद चौधरी साहब ने तो पंजाब हुकूमत को भी कहा था कि पंजाब हुकूमत भी इनकार कर देगी। कामरान शाद ने पूछा कि पंजाब हुकूमत, ने कहा हाँ जी वो भी कर देगी इनकार। इसका मतलब इनको पहले से तय था कि ये करना है। लेकिन वो मुफ्ती इस्माइल साहब ने ये कहा है कि मैं शुक्रगुजार हूँ पंजाब हुकूमत का कि उसने कुछ नहीं किया। इसका मतलब ये है कि परवेज़ इलाही साहब ने इमरान खान की बात मानने से इनकार कर दिया है, इस हवाले से कि हुकूमत को, वो कहते हैं मुल्क अहम है यार, हुकूमतें आनी जानी हैं। जैसे वो मिफ्ता कह रहा है कि ना मैं इलेक्शन हार भी जाऊँ तो क्या है, मैं इस मुल्क को डुबो के चला जाऊँ, इस मुल्क को संभाला ना दें, कोशिश ना करें, मुश्किल फ़ैसले कर रहे हैं, उससे हमारा इलेक्शन जो है वो ख़तरे में है। लेकिन क्या मसला है, इस मुल्क के लिए करना पड़ता है। तो ये लग ये रहा है कि फवाद चौधरी साहब को पक्का पता था कि पंजाब हुकूमत भी ये हरकत करेगी, लेकिन मुफ्ती इस्माइल साहब ने खुशखबरी सुनाई है कि शुक्रगुजार हैं पंजाब हुकूमत के कि वो पंजाब हुकूमत ने कोई पंगा नहीं लिया। अच्छा, इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जनाब हम जो है ना ये जद्दोजहद जलसे जुलूस तनकीद करते रहें, मैंने तो जनाब ये जद्दोजहद जारी रखनी है। ये
سیلاب کے اندر بھی یہ جدوجہد چلی رہے گی، یہ جنگوں کے اندر بھی جدوجہد رہے گی، یہ کبھی نہیں رکنے لگی۔ یعنی خان صاحب کو سیلاب سلوب سے کوئی فکر نہیں ہے۔ وہ کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، جو 5 دوست 1 گھنٹے میں اگر ریسکیو کر لیا جاتا ہیلی کاپٹر کے ذریعے تو وہ بچ سکتے تھے بیچارے، تو وہ نہیں۔ یہ آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب جو ہیں، جب ان کی بہن 2019 کی بات ہے، حلیمہ خان چترال میں گلیشیئر پگھلنے سے وہاں پھنس گئی تھی، تو 2 گھنٹے میں انہیں ریسکیو کر لیا گیا تھا، گرم کمروں میں پہنچا دیا گیا تھا ان کو۔ تو یہ ان کو نہیں ہوا، ان کو 1 گھنٹہ چاہیے تھا، وہ 2 گھنٹوں میں ریسکیو ہوئی تھی، 2 گھنٹے لگے تھے۔ لیکن وہ جناب سارے، اور اس وقت جو ڈپٹی کمشنر چترال تھے وہ موقع پہ جناب پہنچ کے خود نگرانی کر رہے تھے، جب تک انہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے اٹھا کے محفوظ مقام پر نہیں پہنچا دیا گیا۔ موسم بھی خراب تھا، یہ بھی مجھے یاد آ رہا ہے، اور خان صاحب کو کوئی درد نہیں ہے۔ وہ جب پشاور میں سانحہ ہوا تھا بچوں والا آرمی پبلک اسکول میں، اس وقت بھی خان صاحب نہیں اٹھنے والے تھے، اس وقت بھی ڈنڈا دے کے اٹھایا گیا تھا کہ جو بھائی جی بندے بن جو نکل جاؤ، کیونکہ اس وقت تو یہ کٹ پتلی بنے ہوئے تھے۔ اب جن کو یہ کہہ رہے ہیں نیوٹرلز، انہوں نے کہا نکل جا، بس نکل جا، بہت ہو گیا۔ تو خان صاحب نکل گئے تھے، اور مجھے یاد کروایا ہمارے ایک دوست نے کہ ملتان میں حبس میں جب یہ جلسہ کر رہے تھے، وزیر اعظم بننے کے لیے جدوجہد کر رہے تھے، تو ملتان میں اسٹیڈیم میں، تو وہاں جلسے میں ان کے 8 بندے بھگدڑ مچنے سے اور دم گھٹنے سے مر گئے تھے، اور وہ جو ان کا ڈی جے بٹ تھا وہ اعلان کرتا رہا کہ جناب 2 بندے جو بے ہوش ہو گئے ہیں پانی دے دیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب تقریر فرما رہے تھے، ان کا چپ کر چپ کر، اور وہ ان کو سامنے اسٹیج کے سامنے بھی ان بے ہوش لوگوں کو لایا گیا، لیکن خان صاحب نے تقریر نہیں روکی تھی، جلسہ نہیں روکا تھا۔ خان صاحب کے دل میں، وہ کہتے ہیں نا سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، مجھے لگتا ہے خان صاحب کے سینے میں بھی دل نہیں ہے۔ اچھا، جیل میں وہی خطاب کہ ان چوروں کو نہیں چھوڑوں گا، تمہیں نہیں چھوڑوں گا، 2 خاندان، مولانا فضل الرحمان، اور پھر ہاں ایک طرف خط لکھ رہے ہیں مفتاح کو کہ اسی جناب وہ ڈیل میں اس کے ایسی نہیں ذمہ دار، دوسرے کریں مفتاح جو ہے وہ ان سے ڈیل کرے IMF کے ساتھ اور ان سے ریلیف لے، جیسے میں نے کرونا کے دوران لیا تھا۔ اس کو کرونا میں تو پوری دنیا میں یار ریلیف مل رہا تھا، وہ کوئی ایکسٹرا آرڈنری حمایت نہیں ہوئی تھی، اور اس وقت ویسے بھی آپ کی بات اور ہے، آپ امریکہ مخالف نعرے لگاتے رہے، لیکن آپ ان کے لاڈلے ہیں امریکہ کے، آپ کی وہ حرکتوں سے، حرکات و سکنات سے یہ سمجھ آ رہی ہے لوگوں کو۔ اور ساتھ ہی یہ کہہ رہے ہیں کہ سیلاب کی وجہ سے، یعنی سیلاب آ گیا ہے تو صوبے سرپلس کہاں سے دیں، یعنی وہ جو ڈیل تھی IMF والی، جو حکومت، وفاقی حکومت اور صوبوں کے درمیان ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں وہ ہم کیسے صوبے کیسے دیں، اب پختو تو سی، یعنی کہ 2 دن پہلے، اس سے پہلے وہ جب ان کا بورڈ کا اجلاس ہو رہا ہے، خان صاحب پورا ماحول بنا رہے ہیں کہ پاکستان کو کچھ نہ ملے۔ جیل میں خان صاحب فرما رہے ہیں کہ قوم یکجا ہوئے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتی۔ ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں، دوسری طرف انتشار پھیلا رہے ہیں، جتنا انتشار پھیلایا جا سکتا ہے وہ خان صاحب پھیلا رہے ہیں۔ اور وہ کہہ رہے ہیں، خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب، وہ اس لیے کہہ رہے ہیں خان صاحب یہ باتیں کہ کل کو اگر وہ کہے تو میں کہوں میں نے تو جناب یکجہتی کی بات کی تھی، میں نے یہ کہا تھا۔ دوسری طرف آپ مل بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے اس ملک کے لیے، ملک حکومت کو نیچا دکھانے کے لیے اس ملک کی بربادی کرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ کوئی کہیں سے کوئی پیسہ نہ آ جائے۔ اگر IMF کے ساتھ معاملات ہو جاتے ہیں تو پاکستان کی جو معیشت کے حوالے سے ایک سرٹیفکیٹ ایک طرح سے مل جاتا ہے، تاکہ اس کی پیش نظر دیگر ممالک بھی سرمایہ کاری کے لیے آ جاتے ہیں، تیار ہو جاتے ہیں۔ اور پھر خان صاحب نے ایک اور جو بات کی ہے، جس کو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو NRO چاہ رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ایک طرف یہ مفاہمت کا پیغام دے رہے ہیں، آپ پتہ نہیں حکومت کو کہہ رہے ہیں یا نیوٹرلز کو کہہ رہے ہیں، اور دوسری طرف PTI جو اس ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، اس کو کھڈے لائن لگایا جا رہا ہے، دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے، یعنی کہ اور میرے خلاف عجیب و غریب مقدمات بنائے جا رہے ہیں۔ میں نے یہ قانونی ایکشن کی بات کی، جج کے خلاف، IG اور DIG کے خلاف، تو میرے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ بنا لیا، پوری دنیا میں پاکستان کی بدنامی ہوگی، یہ باتیں کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ NRO مانگ رہے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے، اگر آپ مفاہمت چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر مفاہمت کر لیتے ہیں، NRO دے دو، مفاہمت کر لیں گے۔ یہ سر خان صاحب کا جو چہرہ ہے، یہ قدرت کی طرف سے ہوتا ہے
کہ وہ اترنا ہوتا ہے ایک نہ ایک دن. وہ کہتے ہیں نا پاکستان مملکت خدا داد ہے، تو اگر اور اس کی حفاظت کی باتیں بھی کی جاتی ہیں. بہت سارے لوگوں کا یہ نظریہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کر رہا ہے اور فرماتا رہا ہے. تو اب بھی تو پھر ظاہر ہے ایسے جو چہرے ہیں ان سے نقاب اتر رہا ہے. سمجھنے میں تھوڑی سی دیر لگ رہی ہے لوگوں کو، لیکن سمجھ جائیں گے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.